अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करना सब खैरियत ना सोला पाक ने हिफ्ज़ो ईमान चोसो डब्बा ही गया एक सुपर पाक वतन ने ना पर फिर दोबारा चौधरी इसने ऑनर जनाब चौधरी शफीक गुजर चौधरी शराज गुजर इस्लामगढ़ तो इस जो मुश्ताक साहब अपने चौधरी नमदार अकरम साहब इसना बाकायदा जरा इसना दुआ करा सन खाना बहुत ही जुलने उत्थे ही गलबात ही कर सा हूँ जी चकसवारी से मिलन लगे हुए अपने चौधरी अकरम साहब उस तो बाद जुलते हैं खानाबाद चौधरी मुश्ताक ने दफ्तर उत्थे ही बकाया ही वीडियो बनाई तो भी दसा ठीक है अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल खैरियत है जी खैरियत है। सब तो पहले सबकी मुबारक है इस 2005 नवी इंट्री नहीं माशाल्लाह खैर मुबारक जी। ये दसो भी ये टाइम कदों शुरू हो सी इंशाल्लाह फरवरी ने कोशिश है कि पहले महीने इंशाल्लाह स्टार्ट कर सा क्योंकि टाइम एग्जैक्ट पिया था जो परेशानी ना बने आवाम की भी दसा वास्ते भी कुथू टाइम जासी तो कुछ जासी ये इंशाल्लाह 3:30 बजे डडियालू निकलिया कर सी ठीक लाहौर बदामी बाग अड्डे 5 बजे ठीक बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम जी मुबारक है जी की और कैसे हैं खैरियत हैं सर क्या है ठीक हो मुबारक है बहुत बहुत कैसा लगी रहा की जरा ना ये गड्डी पाई है ठीक आवाम की सहूलत इंशाल्लाह आवाम की सहूलत दे रहे हो चलो एक दफ़ा फिर सुपर पाक पता ने ना पर तुसा नवी ट्रिप पाई है अल्लाह पाक किसी कामयाब करे ayo main arso चलो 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 ठीक हो गया जी। अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है ठीक हो ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। अपना नाम वसीम अकरम नमदार। अच्छा नंबरदार जी और ना से ठीक ठाक वसीम अकरम वसीम भाई ये दसो कैसा रहा सफ़र पाकिस्तान ज़बरदस्त लम्बा सी और अल्हम्दुलिल्लाह हम वक्त मिलने वैसे बहुत अच्छा सी चलो तो ये जरा ना 2005 लगा हुआ है तो अल्लाह पाक सा की खुशियां नसीब करे तो बकाया सारी अवाम है जी मेहरबानी जनाब नवदार साहब जनाब वेलकम किया बहुत शुक्रिया जी नंबरदार जी क्या खैरियत है शुक्र अल्लाह गड्डी नहीं जी है मुबारक है सौगी भी चलो जनाब थोड़ी मेहरबानी जिन्ना टाइम कटिया कोई मसला नहीं शफीक साहब की बहुत बहुत मुबारक जनाब ठीक है अल्लाह पाक उनकी कामयाबियत है जनाब ठीक अच्छा ये दसो भी ये गड्डी ने ओनर कौन चौधरी शफीक गुजर चो शफीक साहब हाँ ठीक हो गया तो इस्लामगढ़ वाले चो शफीक गुजर साहब इस्लामगढ़ वाले उन्होंने ये गड्डी है जी तो ये ठीक है ठीक जुड़े हैं जी कि अंदरों गड्डी दसने माशाल्लाह गड्डी है जी साफ सुथरी और नवी है दुआ शाह मंगो तो उस बाद बकाया दसने है जी दसने की गड्डी अंदरों अस्सलाम वालेकुम सर सर क्या हाल है खैरियत है ठीक हो कैसा लगी रहा नवी गड्डी ना इफ्तिताह वगैरह बहुत अच्छा लग रहा है ठीक तो अपना तारफ थोड़ा ड्राइवर है इस गड्डी का ना अपना नाम शहजाद पता लग जाएगा एक हफ्ता हाँ जी एक हफ्ते तो बाद डडियाल तो लाहौर डडियाल तो लाहौर चलेगी डडियाल तो 3:30 बजे निकलेगी डडियाल तो 3:30 बजे 3:30 बजे सरगी निकलेगी ते लाहौर तकरीबन 6 6:30 7 बजे
ਨਹੀਂ ਲੋਕ ਤਾਂ 5 ਵਜੇ 5 ਵਜੇ 9:30 ਵਾਪਸੀ ਆਈ ਨਹੀਂ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਸੀ ਇੱਥੋਂ 3:30 ਤੋਂ ਤਕਰੀਬਨ 4 3 7 7:30 8 ਵਜੇ ਲਾਹੌਰ ਪਹੁੰਚੀ ਜਾਂਦੀ 9 ਵਜੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ 9 ਵਜੇ ਲਾਹੌਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਾਨ ਸਟਾਪ ਠੀਕ ਹੋਈ ਗਿਆ ਤਾਂ ਕੋਈ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸਰਵਿਸ ਦੇਵਾਂਗੇ ਅੱਛਾ ਸਰ ਪਾਣੀ ਵਾਸਤੇ ਚਿਪਸ ਬਿਰਿਆਨੀ ਅੱਛਾ ਮਿਲੇਗੀ ਸਰਵਿਸ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰ ਸੋ ਜੀ ਜੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ पानी वगैरह भी लपसी चिप्स जूस अगर कुछ पैसेंजर की कोई प्रॉब्लम पेगी है तो इसने मारे तुसा जड़ा स्टे कर सो तुसें गल सुन सो मेडिकल बॉक्स होएगा विच ठीक है ठीक हर तरह का ख्याल रखें जी तो तुसा की गड्डी ना अंदर दा हिस्सा भी दसने वीडियो बना से हां जी तक सकने सा गड्डी ना अंदरला हिस्सा ਇਹ ਆ ਜੀ मैं चेक करना सकती हैं सीटन 49 सीटन अल्लाह ताला इन्हें नसीब करे जी कामयाब करे अच्छा पहले लियाकत इसने पर बियो है चेक करो इसने सोफे शोफे कैसे वाह जी वाह क्या बात है जी हैं जी बंदा विच ही खूबी जाना है जी जबरदस्त जनाब सा फोन चार्जिंग वास्ते सहूलत दी गई है जनाब अपनी USB लगी है नाल है सकने हो लीड लाई सकने हो फोन चार्ज कर सकने फोन चार्ज कर सकने इसने तो अलावा जड़ा ना इसने मतलब जनाब ए दा वैसा गिलास रखी सकने हो ठीक है ते इथे गड्डी च पानी की सहूलत भी है फ्रीजर रखे ने नहीं इना वाईफाई भी जड़ा देनी है वाईफाई भी देनी है वाईफाई भी देनी है हां वाईफाई भी होती है आवाम इलाका की बड़ी जड़ी ना खुशहाली और सहूलत है अच्छी जी आरामदेह सफर जो खुले डुले सीटां जनाब सा लम्बे पे सकने हो जी ठीक लाइक ये भी सीट है हमेशा का चेयरमैन जी नाल से बाहर कटो लाइट जा डड़ियाल दरियाल जुले हो खैरियत नाल या वैसे नवी गड्डी च फिरना हो है जी कैसी लगी रही है गड्डी तुसां की अच्छी है अच्छी है अच्छा ते अपना नाम कमरा केड़ी जगह तू इस्लामगढ़ तू है जी इस्लामगढ़ तू सफर कीते थे जियां जड़ा ना पहले दफा ही अच्छा चकसवारी डड़ियाल पहले दफा चकसवारी डड़ियाल पहले दफा आए हो सो साढ़े तकने सुनिया दे वैसे अच्छी गड्डी है सारे स्ट्रेट अच्छो सफर करो इसने चाहे नहीं आरामदेह गड्डी है या ठीक हो गया जी बहुत शुक्रिया ठीक जी इस गड्डी ने अंदर 50 सीटर गड्डी है क्या ला सोना सोना ना क्या माड़ा ना बरात तू ना गया काशान काशान कुतु बैठे हो आसान यूनिवर्सिटी तो कुथा जासो डडियाल जुली है बस ते डडियाल तुसा भी जासो होता है ये फ्री च फ्रीज अल्लाह बाजे ये मामू ने दोस्त ना उना नहीं है अल्लाह अल्लाह ते इस मारे जरा आज सैर करी रहे हो है आज सैर आई फ्री नहीं सैर आज फ्री नहीं सैर है जी हाँ जी उधर क्या है कुधर जुले हो लाहौर जुले हो फिरने वास्ते चलो ठीक है क्या और बाबे ठीक ठाक काफ़ी है ये इस गड्डी की रखने क्या ला हो जी ठीक और ठीक हो से ठीक है और खैरियत है ठीक ठाक हो ये होनी सी जी मोर रहमान सब्जी वाले दुकान हूँ मोर रहमान है जरा वो छुट्टी करी गए छुट्टी दुकानदार छुट्टी ਇਹ ਆ ਜੀ ਚੌਧਰੀ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਰਾਂ ਫੋਟੋ ਚੌਧਰੀ ਸ਼ਰੀਫ ਮਰਹੂਮ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਇਹ ਚੌਧਰੀ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਆਏ ਗਏ ਇਹ ਵੀ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਦੁਆ ਸੀ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਗੱਡੀ ਅਗਲੇ ਸਫ਼ਰ ਪਰ ਰਵਾਨਾ ਹੋਣਾ ਸੀ فيما فرض الله
سنة خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا أنا محمد أبا أحد من رجالكم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد من خلق الملوان وتراقب الجسران وكرر الجديدان واستقل البركدان وبلغ روحه وارواح اهل بيته منا تحيه السلام وبارك وسلم عليه كثيرا اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم يقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم رب عز وجلال ہماری سب حاضری تمام کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما ہم سب کا کیوں نہ اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما نبی پاک صاحب اللہ کی خدمت میں ہدیتاً تحفۃً نذرانۃً عقیدۃً پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے والدین کرمین طیبین طاہرین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما بالخصوص نبی پاک صاحب اللہ کے وسیلہ سے بالخصوص چودھری محمد شفیق صاحب نے گاڑی خریدی ہے رب الجلال اس میں برکت عطا فرما گاڑی کے مالکان کو دن دگنی رات دگنی ترقی عطا فرما گاڑی کے مالکان کو طیب طاہر وسیع وافر رزق عطا فرما چودھری لمردار اکرم صاحب کا اہتمام کرنا اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما اہتمام کی برکت سے نبی پاک صاحب اللہ کے وسیلہ سے ہم سب کے حال میں اپنا خصوصی فضل و کرم فرما ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما برے اعمال سے بچنے کی توفیق عطا فرما رب الجلال جن احباب نے جو صاحب کی آواز پہ لبیک کہا سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما سب کی زندگی کی وبائیں بلائیں مصیبتوں سے خلاصی عطا فرما سب کے مال جان اولاد رزق کاروبار دین و ایمان میں خیر و برکتیں عطا فرما ہم سب کو زمینی آسمانی آفات و بلیات سے محفوظ فرما لی خمسۃ اطفی بہا حر الوباء الخاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وبناہما والفاطمہ خدایا بحق کی بنی فاطمہ کے برقول ایمان کنی خاتمہ اگر دعوتاً رد کنی برقبول منو دستدا مان آل رسول اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا اللهم يا دافع البليات ادفع بلياتنا اللهم يا شافي الأمراض اشف مرضانا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل عواقب أمورنا بالخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير صلى الله على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اچھا یہ اج نہیں جڑی گڈی ہے سپر پاک پتن کسی نے حوالے نہ اساں کی تھوڑا جا کوئی گائیڈ کرو بھائی کیسا لگی رہا اساں کی 2005 نویں انٹری ہے سپر پاک پتن نام پر ہے پاک پتن نے نام پر ہے اور انشاءاللہ یہ جن گڈی ہے پہلی روڈ اس تو پہلے گڈی اس طرح نہیں اس تو پہلے کچھ دوری جو شریف صاحب کا نام بولنا سی یعنی انشاءاللہ انہوں نے نام دمدار انہوں نے تام انہوں سارے بڑا پورا انہوں نے چلو اللہ پاک اسی کامیاب کرے لیکن ایک فخر ہے کہ خوشی ہے اس طرح نہیں گڈی ہے پہلی دفعہ ضرور ٹھیک ویسے جڑی ہائی وے روڈوں پر ہی ہونی اچھیاں گڈیاں یہ سارے عوام علاقہ کی سہولت لبھی ہے نہیں یہ بہت محبت لبھی اور بڑی سہولت ہے دیکھو بڑی بہترین معاملات ہے سیٹاں ہر بڑی خوشی ہے آئی ہے مزید اس کی تک کوئی اور بھی حرکت ہی چاہے کوئی اور بھی لیا اس طرح کی گڈیاں پیدا کریں ٹھیک ہے تھینک یو بہت شکریہ
جی ناظرین تو یہ ہے 2005 انٹری چوئی مشتاق ایک دفعہ پھر پرانے نام بزرگان نام پر جلانا نام بچے سپر پاک چوئی شفیق صاحب اس نے انٹری پائی ہے 2005 نوی گڈی ہے جڑی ہے ڈڈیال تو 3:30 بجے لاہور جاسی اور اس عوام علاقہ کی خوشحالی دیتی گئی ہے امید کرنا اگے بھی سارا انشاءاللہ بہتری ہو سی اسے نال ہی نوی ویڈیو پھر حاضر ہوتا ہوں تمام تک نے سننے لگی بات